अल्लज़ीना वो लोग यअकुलूना जो खाते हैं। अकला इसका रूट है अकला, अलिफ काफ लाम अकल, अकल कहते हैं खाने को। अब अकल को अकल बना देंगे तो वो क्या हो जाएगा, माना चेंज हो जाएगा। तो इसलिए अकल को अकल नहीं बना सकते और अकल को अकल नहीं, यानी हमज़ा और आइन अगर ये चेंज हो जाएं तो माना चेंज हो जाता है। और अक्सर हमारे पढ़ने में जो मिस्टेक होती है वो आइन की होती है कि आइन हमें सही तरीके से अदा करना नहीं आता है। तो आइन अगर बदल जाए, चेंज हो जाए, तो वो अलिफ में चला जाता है और अलिफ आने से क्या हो जाता है, माना चेंज हो जाता है। हाँ, यानी लफ्ज़ों की गलती जो है ये माना बदल देती है अल्लाह की किताब का। तो लिहाजा इसलिए लफ्ज़ों को, आइन को थोड़ा सा ध्यान से अदा करने की कोशिश करा करें और उसको अलिफ को भी अच्छे तरीके से, सही तरीके से अदा करें। क्योंकि अलिफ को भी बाज़ लोग क्या पढ़ते हैं, उसको खड़ा कर देते हैं, आ कर देते हैं आ। थोड़ी सी ये टोन भी आप लोगों को तजवीद, थोड़ा सा कुरान के जो अल्फ़ाबेट है ना उसकी भी थोड़ी सी ये इम्प्रूव करना बहुत ज़रूरी है कि आ बा ता ये लफ्ज़ इस तरह से नहीं अदा होते। इसको अदा करने का तरीका क्या है, आ ब त, यानी सॉफ्ट। जब तक आपका जो होंठ हैं ये स्माइलिंग की शेप में नहीं आएंगे, आपके हरूफ जो हैं वो सॉफ्ट अदा नहीं होंगे। क्योंकि अरबी का जो बोलने का, अरबी के जो लफ्ज़ हैं, अल्फ़ाबेट हैं, वो क्या चाहते हैं, उनको सॉफ्ट पढ़ा जाए, सिवाय कुछ हरूफ के, जैसे आइन है, तो है, दौद है, सौद है। हाँ, ये थोड़े से हरूफ हैं जो थोड़े से यानी मोटे पढ़े जाते हैं। इसके अलावा जितने लेटर्स हैं वो सब क्या पढ़े जाते हैं, सॉफ्ट पढ़े जाते हैं। आ नहीं करना उसको, ठीक है। इससे क्या होता है, इससे कुरान पढ़ने में गलती नहीं होती ज़्यादा ये बड़ी, अगर आप आ पढ़ेंगे या आ नहीं पढ़ेंगे। लेकिन कुरान की जो खूबसूरती है वो खूबसूरती ख़त्म हो जाती है। खूबसूरती लाने के लिए ये ज़रूरी है कि पढ़ते वक्त उसको सॉफ्टली पढ़ा जाए और उनको नरमी से अदा किया जाए हरूफ को। तो अल्लज़ीना यअकुलूना, और वो लोग जो खाते हैं, अर्रिबा सूद, रिबा रा बा वाव इसका रूट है रबुन, इसका माना है बढ़ना या ज़्यादा होना। यानी रिबा खाने से मुराद क्या है कि मुराद इससे है वो माल, वो लोग जो रिबा खाते हैं यानी माल को बढ़ाकर खाते हैं। ला यकूमूना, यकूमूना किससे है, कायम से है, कौमा इसी से है, जो खड़े हो गए, खड़े होंगे। हाँ, अकीमुस्सलात भी इसी से होता है कि नमाज को कायम करो। तो कायम करने से मुराद क्या है, खड़े होना। ला यकूमूना वो खड़े होंगे, इल्ला सिवाय इसके, कमा जैसा कि यकूमू खड़ा होता है, यकूमू यकूमून ये सब एक ही हैं, कायम होना, खड़े होना। हाँ, खड़ा होता है अल्लज़ी वो शख्स। अब यकूम क्या है, सिंगल है, यकूमून क्या है, क्या है, जमा है, वाव नून की वजह से। तो खड़ा होता है अल्लज़ी वो शख्स, यतखब्बतुहु खब्ती बना दिया हो उसको। यतखब्बतुहु का रूट क्या है, खा बा तो, खबता है। खबता कहते हैं किसी को दीवाना करना, यानी शैतान के वार उसकी अकल पर हावी हो जाते हैं और वो ऐसा हो जाता है जैसे कि वो दीवाना हो गया हो। तो यतखब्बतुहु खब्ती बना दिया हो उसको, अशैतान शैतान ने, मिनल मस छूकर, मीम सीन सीन, यानी जिससे शैतान के असरात, यानी असरात होते हैं ना, असरात उसको कहते हैं मस, यानी जिनको शैतानी असरात होते हैं ना उसको क्या कहा जाता है कि उसको मस हो गया है, यानी उसको शैतान ने छू दिया है। अब इससे एक ये चीज़ भी पता चलती है कि बाज़ तकलीफ़ें जो होती हैं इंसान को, बीमारियां होती हैं, वो किसी लग जाती हैं, जैसे कोई बाज़ बीमारियां जिस तरह से कोई पेट दर्द है, कोई बदहज़मी है, बुखार है। लेकिन बाज़ बीमारियां ऐसी भी होती हैं जो शैतान के छूने से लगती हैं। अश-शैतानु मिनल मस, हाँ,
यानी दीवाना कर दिया, खपती बना दिया हो उसको शैतान ने छू कर। तो इससे क्या पता चलता है कि बाज़ तकलीफ़ें या बाज़ इंसान के ऊपर जुनून जो होते हैं, बीमारियां होती हैं, वो शैतान के मस करने से भी पैदा होती हैं। क्योंकि यौमल हिसाब के दिन जो सूद खाने वाले लोग हैं वो अल्लाह के सामने कैसे उठेंगे, जैसे दीवाने या मजनून या पागल लोग उठते हैं, इस तरह से अल्लाह के सामने यानी उठकर जब जाएंगे इस तरह से पेश होंगे। जैसे कोई पागल या दीवाना शख्स होता है, बुरी कैसी हालत होती है उसकी, इस तरह से उनका हाल यहाँ पर बयान किया गया है कि जैसे शैतान छूकर किसी को मस करके खपती बना देता है, दीवाना बना देता है। ज़ालिका ये बिअन्ना बी साथ अन्ना बेशक हुम वो बावजह इसके कि वो कालू वो कहते हैं इन्नमा बेशक अलबै बै क्या है, बै इसको बै नहीं कहेंगे, आइन की आवाज़ लेकर आएंगे बै। तो बै क्या है, तिजारत है, मिसाल रिबा रिबा के कि वो क्या कहते हैं, कुछ लोग ये कहकर यानी सूद खाते हैं या सूदी कारोबार करते हैं कि ये तो तिजारत है, जैसे तिजारत लोग करते हैं अपने पैसे से। इसी तरह से बिजनेस करते हैं, इसी तरह से हम क्या करते हैं, हम सूद से कारोबार करते हैं अपने। तो मिसलुर रिबा वो कहते हैं कि सूद जो है, तिजारत जो है, वो सूद को तिजारत कहते हैं। वह अहल्लल्लाहु और हालांकि हलाल कर दिया अल्लाह ने अलबै तिजारत को, यानी तिजारत तो अल्लाह ने हलाल की है। वह हर्रमा रिबा और हर्रमा क्या है, हराम है, रिबा रिबा है वो हराम है। यानी उन दोनों का फ़र्क अल्लाह ने बताया है कि जो तिजारत है, बिजनेस है, वो हलाल है, लेकिन सूद क्या है, हराम है। किस तरह से तिजारत किस तरह से हलाल है, क्योंकि तिजारत जब आप कोई बिजनेस करते हैं तो उसमें नफ़ा और नुकसान दोनों होते हैं, इसलिए वो हलाल है। लेकिन सूद क्या है, सूद किस लिए हराम है, क्योंकि इसमें नफ़ा ही नफ़ा होता है, नुकसान कोई नहीं होता। हाँ, अगर किसी शख्स ने सूद पर कुछ पैसा लिया है, कोई कारोबार शुरू किया है, और अगर उसका कारोबार ख़त्म हो जाए तो वो दिवालिया हो जाए, उसके बावजूद उसको सूद तो देना होगा, उसकी रकम तो पर देनी होगी, अब चाहे उसका नुकसान क्यों ना हो जाए। और फिर दूसरा ये है कि अगर सूद वक्त पर ना दिया जाए तो फिर वो बढ़ते रहता है। तो इसलिए बढ़ने वाला जो माल है, जो बढ़ता है जो माल, जो उसको क्या है, उसको सूद कहा गया है। और वो कर्जा जिस कर्जे को देने के बाद, यानी वो कर्जा जिस पर मुआवजा लिया जाए, वो कर्जा जिस पर मुआवजा लिया जाए वो भी क्या है, सूद है। अब इसमें कौन कौन से चीज़ें आती हैं, अक्सर हम चीज़ें क्या लेते हैं, फ़ोन खरीदते हैं। हाँ, ऐसी दुकानें बहुत सी खुली हुई हैं ना, जहाँ पर आपको क्या कह के दिया जाता है, उधार पर माल दिया जाता है। जैसे वॉशिंग मशीन है, फ्रिज है, टीवी है, हाँ, उस पर आपको क्या कहा जाता है कि 1 साल में इसकी किश्तों पर, जिसको कहते हैं किश्तों पर जो माल दिया जाता है, असल में वो भी क्या है, सूद ही है। क्यों, उसको माल को अगर आपने 120 रुपए की, 100 रुपए की चीज़ ली है और आपने वापस करना है उसको 125 रुपए, तो वो क्या हो गया, सूद हो गया। तो इसलिए क्या कहा जाता है कि वो कर्जा जिसके ऊपर मुनाफा लिया जाए तो वो क्या है, सूद है। तो लिहाजा ऐसे तमाम काम कारोबार, ऐसी चीज़ें खरीदो फरोख्त जिसको यानी जिसके ऊपर मुआवजा लिया जाए वो सूद है। फमन जा, और तो जो कोई आ जाए, मुइज़ातुन एक नसीहत, मुइज़ा वाज से है, वाव आइन वाज, वाज कहते हैं नसीहत या फिर ऐसी बात जो दिल में उतर जाए। और तो जब तुम्हारे पास आ जाए नसीहत मिन रब्बी ही, उसके रब की तरफ से, फंतहा फिर रुक जाओ। अगर तुम्हें नहीं पता, तुम सूद पर तुमने कोई काम कारोबार शुरू कर लिया, या सूद पर कितने लोग ऐसे हैं घरों में सामान कितना ला के रख लेते हैं, शादियों पर कितना कुछ दहेज बनाने के लिए क्या क्या कुछ, अलमारियाँ, पेटियाँ, क्या क्या कुछ खरीदते हैं, और फिर किस पर, वो इंस्टॉलमेंट पर, वो कर्जे पर खरीदते हैं कि हर महीने में हम इतना इतना उसको उसका कर्जा उतार देंगे। लेकिन वो कर्जा भी क्या है, सूद पर मबनी है, कि उस पर इजाफा लिया जाता है। तो जब तुम्हें पता चल जाए फिर क्या कर लो, तौबा कर लो और सूद से रुक जाओ।
यानी जो पहले किया सो किया, लेकिन जब इंसान को पता चल जाए कि सूद क्या है, उसके बाद वो उसको छोड़ दे, फिर तौबा कर ले। कि जब तुम्हारे फमन जा मुइज़ातुन, कि जब आ जाए एक नसीहत मिन रब्बी ही, उसके रब की तरफ से, यानी जो पीछे हो चुका, अब जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आ जाए, उसके बाद इंसान उसको छोड़ दे, यानी सूद को छोड़ दे। अगर सूद किसी को दिया हुआ है पैसा, तो उसका पैसा वापस कर दिया जाए, और अगर सूद किसी के ऊपर कारोबार शुरू कर लिया, उसका पैसा वापस करो। अगर पैसा नहीं वापस कर सकते तो कम से कम इस्तग़फ़ार ज़रूर करना चाहिए। सलफ़ जो गुज़र चुका, व अमरुहु, और उसका मामला या फ़ैसला इलल्लाहि, अल्लाह की तरफ, यानी जो तुमने कर लिया उसका फ़ैसला अब अल्लाह की तरफ है। अल्लाह चाहेंगे तो इंशाअल्लाह तुम्हें माफ़ कर देंगे। वमन आदा, और जो कोई लौटेगा या इरादा करेगा, फ़उलाइका, तो वो यही लोग हैं अस्हाबुन्नार, साथी आग के। यानी अगर कोई शख्स फिर उसके बाद भी, यानी जानने के बाद भी सूद की हुर्मत को, कि सूद हराम है, ना छोड़ता है, ना इस्तग़फ़ार करता है, और बल्कि अपने काम पर उसी तरह से रहता है, तो लिहाजा फिर वो क्या है, आग के साथी हैं, जहन्नम के साथी हैं। हुम फ़ीहा खालिदून, और वो हमेशा उसमें रहेंगे, आग में रहेंगे। अब पीछे की जितनी आयात थे वो किसके ऊपर थे, सदक़ात के ऊपर थे। सदक़ात का ज़ोर दिया गया था कि सदक़े को माशरे में आम करो। हाँ, कितना ज़्यादा ज़ोर दिया गया था, इसलिए ताकि सदक़ात जब आम हो जाएंगे, लोग एक दूसरे को सदक़ात देने लग जाएंगे, तो फिर सूद का वहाँ पर कोई गुंजाइश नहीं रहती। अब यहाँ पर फिर सूद की, यानी सूद को हराम, क्योंकि उस दौर में भी, जिस दौर में जहालत थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त आपको नबूवत मिली, उस वक्त में सूद बहुत, लेन देन बहुत होता था, इसके कारोबार बहुत चलते थे, सूदी कारोबार। और ये जो आयत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिबा के ऊपर जो आयतें हैं, ये आपके इंतकाल के कुछ रोज़ पहले नाजिल हुई थी, और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया। लेकिन इससे पहले भी इस सूद के बारे में आयतें नाज़िल हो चुकी थी। तो इससे पिछली आयात में लगातार खैरात और सदक़ात का ज़िक्र आया है, और बार बार इंसान लोगों को कहा गया है कि सदक़ात दो, रात दो, दिन दो, अलानिया दो, पोशीदा दो, ताकि माशरे में गम और फ़िक्र दूर हो जाए। और सदक़ात देने से क्या है, कोई सूद की तरफ नहीं जाएगा। इसके बारे में कुछ हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर कर्ज जो खींच कर लाए नफ़ा वो सूद है। जिस तरह से अक्सर औरतें, जो मैंने अभी बताया कि कुछ ना कुछ घर के सामान, ज़रूरत की चीज़ें खरीद लाती हैं, ऐसी दुकानें भी हैं ना, जहाँ पर सिर्फ आपको कर्जे के ऊपर चीज़ें दी जाती हैं कि 1 साल में पूरा कर दो, फ्रिज ले जाओ, एसी ले जाओ, टीवी ले जाओ, और उसकी वक्त मुकर्रर होता है, साल, 2 साल, 6 महीने में उसको धीरे धीरे करके लौटाओ। तो ऐसा कर्ज जो मुनाफा खींच कर लाए, वो क्या है, सूद है। कि जिसको समझ ले 100 रुपए की चीज़ 125 रुपए में आपको दी जा रही है, तो वो क्या है, सूद है वो। तो ये इस पर ये चीज़ें भी, यानी कर्ज पर भी चीज़ें, ऐसे कर्ज से चीज़ें नहीं लेनी चाहिए, वो भी सूद है। और चाहे वो सूद या चाहे वो चीज़ उधार ज़ाती ज़रूरत के लिए ली जाए या फिर तिजारत के लिए जाए। ज़ाती ज़रूरत के लिए, जैसे कि औरतें घरों की चीज़ें खरीद लेती हैं, और चाहे फिर वो तिजारत के लिए लिया जाए ऐसा माल, तो वो दोनों क्या है, सूद कहलाते हैं। और एक और हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी ताकीद फरमाई, यानी जिस शख्स को तुमने सूद दिया उसका हदिया भी कबूल ना करो, यानी उससे तोहफा भी ना लो, क्योंकि वो भी मुनाफा हो जाएगा, सूद में शुमार हो जाएगा। क्या कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जिसको तुमने कर्ज दिया हो तो उसका हदिया भी कबूल ना करो, जिसको कर्ज दिया हो उसका हदिया भी कबूल ना करो। हो सकता है वो कर्ज देने वाला तुम्हें खुश होकर दे रहा है कि तुमने उसको कर्ज दिया है, लिहाजा वो तुम्हें खुश होकर क्या दे रहा है, तोहफा दे रहा है। तो ऐसा तोहफा क्या कहलाता है, सूद कहलाता है। वो भी एक सूद ना बन जाए कहीं वो, यानी तुम्हें खुश करने के लिए वो तुम्हें तोहफा दे रहा है।
اور سود کے بارے میں آیت سورت روم 39 میں بھی گزرا ہے. سود کی حرمت کے بارے میں اس سے پہلے سورہ روم آیت نمبر 39 میں بھی گزرا ہے، اور آل عمران آیت نمبر 130 میں بھی سود کے بارے میں، سود کی حرمت کے بارے میں گزرا ہے. یعنی سورت آل عمران میں بھی 130 آیت نمبر 130 میں سود کے بارے میں آیا ہے. اس کے بارے میں ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود خور لوگ قیامت کے دن مجنون اور دیوانوں کی شکل میں اٹھائے جائیں گے. انسان دنیا میں جیسے اعمال میں مبتلا ہوتا ہے، قیامت کے دن اس کی سزا بھی اسی طرح کی ہوتی ہے. اور ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 4 آدمیوں کو اللہ نے اپنے اوپر لازم کر لیا کہ ان کو جنت میں داخل نہ کریں گے. 4 ایسے لوگ ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لازم کیا ہے کہ ان کو جنت میں داخل نہ کریں گے. ان میں سے ایک ہے شراب کا عادی اور اسی حالت میں اس کا انتقال ہو جائے، شراب کا عادی. اور نمبر 2 سود کھانے والا بغیر توبہ کے ہی مر جائے. ہاں، اگر کوئی شخص توبہ کر لیتا ہے پھر اس کے زندگی کے پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ سب معاف کر دیتے ہیں. سود کا عادی، شراب کا عادی، یتیم کا مال ناحق کھانے والا، تھوڑا نیچے کریے لیپ ٹاپ کو، والا والدین کی نافرمانی کرنے والا، کہ ان 4 قسم کے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل نہ کرنے کا، کہ ان کو جنت میں اللہ تعالیٰ داخل نہ کریں گے. اور سب سے ہلکا گناہ کیا ہے؟ نیچے کریے لیپ ٹاپ کو تھوڑا. سب سے ہلکا گناہ کیا ہے؟ زنا، اپنا سود کا سب سے ہلکا، یعنی ماں کے ساتھ جس طرح سے زنا کرنا. جو سود کھاتا ہے اس کا سب سے، یعنی جو ہلکا گناہ کیا ہے، اس کا کیا سزا ہے اس کی، جس طرح سے اس نے ماں کے ساتھ زنا کیا. ماں کے ساتھ زنا کرنا یہ بھی ایسا ہے کہ سود کا حصہ ہے. یمحق اللہ آیت نمبر 276، مٹاتا ہے اللہ ربا سود کو، میم ہا کاف اس کا روٹ ہے، ویربی اور بڑھاتا ہے، الصدقات صدقات کو، صدقات ان کی جمع ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ربا کو ختم کرنے کے لیے کیا فرما رہے ہیں کہ حرام مال میں برکت نہیں ہوتی. جو سود ہے یہ کیا ہے؟ سود جو ہے اس کے مال میں برکت نہیں ہوتی. سود سے کیا ہوتا ہے؟ سود جو مال ہوتا ہے، جس گھر میں سود سے مال لیا یا دیا جاتا ہے تو وہاں حرام مال حلال کو بھی لے کے ڈوبتا ہے، تو لہٰذا اس میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اور سود سے مال کم ہوتا ہے اور صدقے سے مال بڑھتا ہے. وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ اور صدقے سے مال بڑھتا ہے. واللہ اور اللہ لا يحب نہیں پسند کرتے، کلّا ہر کفار ناشکر اسیم گنہگار کو. یعنی کلّا کفارن اسیم کون ہے؟ ربا کے لین دین کرنے والے. اللہ تعالیٰ ان کو پسند نہیں کرتے. اور اس کے بارے میں ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کس وقت حج وداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہالت کے سب تمام سود میرے پیروں تلے برباد ہوئے. حج وداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہالت کے تمام سود میرے پیروں تلے برباد ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے حلال کمائی سے ایک کھجور بھی صدقہ کی تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے دائیں ہاتھ پر لیتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ حلال کمائی کا صدقہ قبول کرتے ہیں، حرام کمائی کا صدقہ قبول نہیں کیا جاتا. جس نے حلال کمائی میں سے ایک کھجور بھی صدقہ کی تو اللہ تعالیٰ اسے اپنے دائیں
हाथ से कबूल फरमाते हैं और इस तरह बढ़ाते हैं जैसे तुम में से कोई अपने बछड़े की परवरिश करता हो। और जो सूद है ये माशरे में रूहानी, माशी और इखलाकी तरक्की में रुकावट है। रूहानी, माशी और इखलाकी तरक्की में सूद से रुकावट होती है। इसके बरअक्स सदका जो है ये माशरे में खुशहाली पैदा करता है। आसपास कुनबे कबीले वाले सब लोग खुश रहते हैं, जहाँ पर तोहफे तोहफ़ दिए जाते हैं, एक दूसरे के ज़रूरियात पूरी की जाती हैं। तो सदक़ात जो हैं ये मुआशरे में खुशहाली पैदा करता है और लोगों में मोहब्बत पैदा होती है। लोगों में मोहब्बत पैदा होती है सदक़ात से। और कफ़ारिन, कुल्ला कफ़ारिन असीम, हर नाशुक्रा गुनहगार। यहाँ पर गुनहगार और नाशुक्रा किसे कहा गया है? जो लोगों की ज़रूरतों का ख्याल नहीं करता बल्कि उनसे माल लेता है। लोगों की ज़रूरतों का ख्याल नहीं करता बल्कि उनसे माल लेता है। तो ऐसे शख्स को क्या फरमाया जा रहा है? कुल्ला कफ़ार, हर नाशुक्रा गुनहगार, कि जो लोगों की ज़रूरतों का ख्याल नहीं रखता बल्कि उनसे माल लेता है। यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदक़ात, मिटाता है अल्लाह सूद को और बढ़ाते हैं सदक़ात को। वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ़ारिन असीम, और अल्लाह पसंद नहीं करते ना शुक्र गुनहगार को। यहाँ पर जो सूद खोर है उसे कुफ़ार और असीम कहा गया है, ना शुक्रा और गुनहगार कहा गया है। इन्ना, बेशक, अल्लज़ीना, वो लोग, आमनु, जो ईमान लाए, व आमिलुस्सालिहात, और उन्होंने अमल किए अच्छे नेक, व अक़ामुस्सलात, और कायम की नमाज, व आतुज़्ज़कात, और उन्होंने दी ज़कात, लहुम, तो उनके लिए है, अजरुहुम, उनका अजर, इंदा रब्बिहिम, उनके रब के पास। क्या अजर है? ला खौफुन अलैहिम, कि उन पर कोई खौफ नहीं है उन पर, वला हुम यहज़नून, और ना वो गमगीन होंगे। यानी माल में इजाफा सूद से नहीं होता बल्कि माल में इजाफा किसके ज़रिए से होता है? अल्लाह के हुक्म के मुताबिक खर्च करने में। माल में इजाफे के मुताबिक खर्च करता है, वो माल फिर उसे अल्लाह ताला की शक्ल में लौटाते हैं कि ऐसे लोगों को अल्लाह ताला खौफ और गम से निजात दे देते हैं। ऐसे लोगों को अल्लाह ताला खौफ और गम से निजात दे देते हैं कि दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो खौफ से बचने के लिए या जहाँ पर सूद ज़्यादा होता है, ऐसे लोग जो सूदी कारोबार करते हैं, वो लोग, उनके पास दिली सुकून, इत्मीनान या नींद नहीं होती, बल्कि उनको क्या करना पड़ता है? नींद हासिल करने के लिए, सुकून हासिल करने के लिए दवाइयाँ खाने पड़ते हैं। वो दवाई खा खा के अपनी ज़िंदगी, अपने आप को सुकून में लाते हैं, सुकून की नींद हासिल करते हैं। यानी नींद तक उनको सुकून की मैसर नहीं आती। लेकिन जो लोग अल्लाह के दीन पर चलते हैं, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अल्लाह के रास्ते में देते हैं, तो ऐसे लोगों को ये अल्लाह का इनाम होता है कि वो बग़ैर किसी उसके सुकून की नींद सोते हैं। तो यहाँ पर ईमान वालों से खिताब है कि जो ईमान है, ईमान की शर्त क्या है? आमिलुस्सालिहात, के अच्छे अमल करो। और अच्छे अमल कौन से होते हैं? जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक किए जाएं, जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक किए जाएं। और अच्छे अमलों में सबसे पहले क्या है? नमाज का कायम करना। अब जो शख्स नमाज का पाबंद नहीं होगा
वो बाकी शरीयत के अहकाम कहाँ से अमल कर सकता है? कहाँ से वो सूद छोड़ सकता है? कहाँ से वो शराब छोड़ सकता है? कहाँ से वो दूसरे हराम काम छोड़ सकता है? तो सबसे पहली चीज़ जो है आमिलुस सालिहात, ईमान लाने के बाद तो सबसे पहली चीज़ है वो क्या है? नमाज का कायम करना। जो शख्स नमाज कायम करता है फिर वो बाकी गुनाहों से भी बचना अल्लाह ताला उसके लिए आसान कर देते हैं। और फिर उसके बाद में जो देता है ज़कात को, यानी जो जो सूद है ये निजात का ज़रिया नहीं, सुकून हासिल करने का ज़रिया नहीं है, बल्कि ज़कात है सुकून हासिल करने का ज़रिया। अल्लाह ताला ज़कात के ज़रिए से इंसानों की ख़ताओं को माफ़ करते हैं, और अगर उनसे कोई कमियां हो जाती हैं कमाने में, माल कमाने में, तो या कोई कोताही हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, उन गलतियों, कोताहियों, कमियों को माफ़ी का ज़रिया बनता है ज़कात। तो सुकून है नमाज हासिल करना और ज़कात अदा करना, और माशरे में यानी ये भी जो ज़कात है ये भी तो एक तरह से सुकून का ज़रिया बनती है ना, कि जब इंसान अपने माल के ज़रिए से दूसरों को सुकून पहुंचाता है, दूसरों को यानी मुश्किलों से निकालने का ज़रिया बनता है, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ऐसे लोगों को फिर अल्लाह सुकून से यानी उनको बदसुकूनियों से निकालते हैं, अल्लाह उनको गमों से निजात दिलाते हैं, जो दूसरों के लिए गमों से निजात का ज़रिया बनता है। तो अल्लाह उनके सुकून का ज़रिया, सबसे बड़ा सुकून किस चीज़ में है? जिस इंसान के दिल में सुकून हो। सबसे बड़ा सुकून इंसान के अंदर होना चाहिए। आप बाहर से बहुत अमीर हैं, बहुत मालदार हैं, लेकिन दिल सुकून में नहीं, तो कोई इंसान की वो कोई फ़ायदा नहीं देता उसको, घर बार औलाद माल। लेकिन जो सुकून इंसान को दूसरों की मदद से मिलता है वो किसी चीज़ से हासिल नहीं हो सकता। कि असल सुकून की नींद कौन सोते हैं, गमों से फ़िक्रों से निजात कौन पाते हैं? जो अल्लाह की राह में अल्लाह के बंदों की सुकून का ज़रिया बनते हैं। लोग सूद पर पैसा देते थे, कारोबार भी करते थे और लेते भी थे। तो अब जब वो इस्लाम लेकर आ गए, अब कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनको इस्लाम लाने के बाद भी ये तकाजा था कि जिनको उन्होंने सूद पर पैसा दिया हुआ है वो उनको उसका पैसा वापस कर दें, कि वो सूद पर पैसा वापस कर दें, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया। क्या कहा था आपने? कि जितने भी सूदी लेन देन है, इससे पहले जो भी सूदी कारोबार थे या लेन देन थे, वो मेरे कदमों के नीचे, यानी कि उसको माफ़ कर दो, उसको माफ़ कर दो, जो भी तुमने सूद पर पैसा लेना या देना है। लेकिन ईमान लाकर भी कुछ लोगों को ये तकाजा था कि जो उनका बक़िया पैसा है तो वो उनको वापस मिल जाए। तो इसलिए यहाँ पर ईमान वालों को खिताब किया गया है कि इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, कि वो लोग बेशक जो ईमान लेकर आ गए, अब उनको चाहिए कि वो अच्छे अमल करें और नमाज को कायम करें और वो ज़कात दें, तो अल्लाह के नज़दीक उसका बहुत बड़ा अजर है। और क्या अजर है? न वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि ना उनको गम होगा ना वो खौफ में होंगे। किस चीज़ से? कि अगर उनका माल जो चला गया, जो उन्होंने सूद पर दिया हुआ था या लिया हुआ था, तो उनको कोई खौफ नहीं रहेगा। अल्लाह ताला उनको अपनी तरफ से इतना यानी गनी कर देंगे, या अल्लाह ताला उनके जो हलाल माल है उसमें ही इतनी बरकत दे देंगे। तो आयत नंबर 277 और 274 में क्या है? गम और खौफ से निजात का ज़रिया बताया गया है। गम और खौफ से निजात का ज़रिया बताया गया है कि गम और खौफ से अगर कोई शख्स निजात चाहता है तो वो क्या करे? अल्लाह की राह में ज़्यादा से ज़्यादा माल खर्च करे, सदक़ात को ज़्यादा दे। देखिए, सदक़े का ज़िक्र अलग आता है, ज़कात का ज़िक्र अलग आता है। तो कसरत से सदका करना चाहिए और अल्लाह ताला के हुक्मों की पैरवी करनी चाहिए, इसमें भी गम से निजात है। आमनु व अमिलुस्सालिहात करना चाहिए, अल्लाह के हुक्मों की या हिदायत की पैरवी करनी चाहिए, उनके लिए भी गम और फ़िक्र से निजात है, जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। और जो हिदायत की पैरवी करेगा और जो दिन रात अल्लाह की राह में खर्चा करेगा, और किसके लिए गमों से निजात है? जो दिन रात अल्लाह की राह में खर्चा करेगा
اور نماز قائم کرے گا، اور جو نماز کو قائم کرے گا، پڑھے گا نہیں، قائم کرے گا، یعنی جو نماز کے شرائط ہیں، جو نماز کا طریقہ ہے، ہاں، جو نماز کے جس طرح سے پڑھنی چاہیے اس طرح سے نماز کا پڑھنا، ہاں، وہ کیا ہے؟ قائم کرنا، وہ قائم کرنا کہلاتا ہے۔ سر سے اتارنا کیا ہے؟ جیسی دیکھی نماز پڑھ لی، وقت بے وقت پڑھی، نہ لباس کا پتہ ہے، ہاں، نہ جگہ کا پتہ ہے، کیسا پہننا چاہیے، کیا پہننا چاہیے کیا نہیں، نہ کوئی دعائیں، نہ کوئی نماز میں طریقہ پتہ ہے صحیح طریقے سے، نہ کوئی دعائیں آتی ہیں، بس ایک رٹی رٹائی طوطے کے جیسا وقت بے وقت نماز ادا کرنا، وہ نماز قائم کرنا نہیں کہلاتا۔ نماز قائم کرنا اور نماز پڑھنا یہ ایک ہی جیسے لفظ لگتے ہیں نا، لیکن بہت فرق ہے ان میں۔ پڑھتا تو کوئی بھی ہے، کسی طرح سے بھی پڑھ سکتا ہے، ہاں، کسی کو، بعض لوگوں کو کچھ آتا ہی نہیں ہوتا پڑھنا، وہ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن قائم کرنا کیا ہے؟ ایک مضبوط قلعہ گاڑ دینا ہے دیوار میں، اور وہ کب گڑتا ہے؟ جب نماز کو اس طرح سے پڑھا جائے جس طرح سے اللہ کا حکم ہے، کیسے؟ وقتوں کی پابندی کے ساتھ، ہاں، اور جس طرح سے کہا گیا ہے کہ نماز میں کثرت سے اللہ کا ذکر کرو، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، کہاں کہاں کیا کیا دعائیں پڑھتے تھے، ہاں، پھر لباس کا صحیح ہونا، سطر اچھے طریقے سے چھپا ہونا، اور اس کے بعد پوری دعائیں، نماز کے بعد، وضو کے بعد، اذان کے بعد، یہ ساری دعائیں ترتیل سے پڑھنا، یہ کون پڑھتا ہے؟ جس کے دل میں خوف خدا ہوتا ہے، جو نماز کا منتظر ہوتا ہے، جو انتظار میں رہتا ہے، تو ایسا شخص سے پڑھے گا، ہر کوئی نہیں پڑھے گا۔ اور اس کے بعد میں نماز کے بعد بھی اس کو جس طرح سے حکم ہے کہ ذکر کرو، نماز کے بعد بھی ذکر کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پر بیٹھ کر۔ تو یہ نماز جو ہوتی ہے ایسی پڑھی جانے والی نماز، اور اس میں سنت کے طریقے کے مطابق پڑھے جانے والی نماز، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، تو جب انسان ایسی نماز پڑھے گا تو وہ کیا بنتی ہے اس کے لیے؟ غم سے، فکروں سے نجات کا ذریعہ۔ ہاں، آج اگر ہم نماز پڑھنے کے باوجود ہماری غموں سے نجات نہیں، ہر وقت دل میں غم، فکر، بیٹے کا کیا ہوگا، بیٹی کا کیا ہوگا، رزق کا کیا ہوگا، اگر وہی حالت ہے تو اس اپنی نمازوں کو چیک کریں۔ نمازوں میں کمی ہے، اللہ کے کلام میں کمی نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کہتے ہیں وہ پتھر پر لکیر ہے، اللہ کا کلام سچا، ہم جھوٹے ہیں، ہمارے اندر کمیاں ہیں۔ اگر ہمیں غم لگے ہوئے ہیں، اگر ہمیں تکلیفیں، غم سونے نہیں دے رہی ہیں، تکلیفیں ہمیں ہر وقت کھا رہی ہیں، تو اس کا مطلب ہے ہماری عبادات میں کمی ہے۔ اپنی عبادتیں صحیح کر لیں، آپ خود بخود سکون محسوس کریں گے، اپنے گھر میں بھی، اپنے اندر بھی، اپنے باہر بھی، ہر جگہ سکون محسوس کریں گے۔ اپنی عبادتوں کو صحیح کریں، وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ کریں، اللہ کے حکم کے مطابق عمل کریں، اور اقاموا الصلاۃ، جس طرح سے نماز پڑھنی چاہیے اس طرح سے نماز پڑھیں۔ نماز کو بے وقتہ پڑھنا اور وقت بھی پتہ نہ ہونا، کوئی دعائیں نہیں پڑھنی آتی، کبھی وضو کی نماز دعا نہیں پڑھی، کبھی اذان کے بعد کی نماز دعا نہیں پڑھی، کبھی نماز عصر کا ٹائم ہے، گھنٹے بعد 5 بجے نماز پڑھ رہے ہیں، فجر پڑھ رہے ہیں، اشراق کے بعد فجر پڑھ رہے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ یہ مومن کا طریقہ ہے؟ سب سے اہم چیز ہے نماز۔ تو جو اس کو صحیح طریقے سے پڑھتا ہے تو اس کے لیے کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تو ایمان لانے کے بعد خوف اور غم سے نجات کن کن چیزوں میں ہے؟ سب سے پہلے ان کے لیے جو اللہ کی ہدایت کی پیروی کرتے ہیں، اور جو دن رات اللہ کی راہ میں خرچہ کرتے ہیں، اور جو ایمان لانے کے بعد نماز کو قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں۔ زکوٰۃ بھی کیا ہے؟ مال سے سیکریفائز کرتے ہیں۔ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں تو ان کے لیے کیا ہے؟ غم اور فکروں سے نجات ہے۔ یعنی اوپر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اوپر کی آیتوں میں، آیت نمبر 275 میں اور 274 میں کیا تھا؟ آگ کا ذکر تھا کہ یہ لوگ آگ والے ہیں، آگ کے ساتھی ہیں۔ اب اس کے ساتھ ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرما رہے ہیں اس کے اگلی آیت میں؟ یہ اچھے لوگوں کی نشانی، یعنی جن کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ غم اور فکر سے نجات حاصل کرنے والے لوگ کون ہیں؟ یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا اصول ہے کہ جہاں غم کی، جہاں آگ کی، جہاں اللہ کے عذاب کی باتیں آتی ہیں، فوری اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ دل کو سکون دینے والی ایسی آیتیں
اتارتے ہیں، ایسی بات کرتے ہیں کہ جس سے انسان کا غم تکلیف کیا ہے کم ہو جاتی ہے۔ اب اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ غم اور فکر سے نجات کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ وہ تمہارے اپنے ہاتھ میں ہے، مال و دولت سے نہیں، حرام کاموں سے نہیں سکون ملتا، بلکہ حلال کاموں میں، حلال مال میں سکون ہے، چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اور بلکہ سکون کس میں ہے؟ سب سے زیادہ سکون اللہ کی فرما برداری کرنے میں، اللہ کے طریقوں پر چلنے میں۔ وہ کوئی چاہے محل میں بیٹھے ہو، چاہے جھونپڑی میں بیٹھے ہو، لیکن اللہ ایسوں کے دلوں میں سکون سے بھر دیتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود لینے والے پر، دینے والے پر اور گواہی دینے والوں پر لعنت ہے۔ اب جس پر اللہ کی لعنت ہو جائے تو پھر اس پر فرشتوں کی لعنت، تمام انسانوں کی لعنت اور زمین و آسمان کی ہر چیز کی لعنت ہو جاتی ہے، اور اللہ کی رحمت سے دوری، یعنی جنت پھر اس کو کبھی نصیب نہیں ہو سکتی۔ سود لینے والا، دینے والا، یعنی لینے والا بھی شامل ہے، اور کیا ہے اس پر لکھنے گواہ، ان سب پر اللہ کی لعنت ہے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو، اتقوا اللہ، ڈرو اللہ سے۔ اب یہاں پر کیا ہے؟ تقوی کا ذکر ہو رہا ہے کہ کوئی بھی عمل انسان اچھا کر نہیں سکتا، ہاں، سود کو چھوڑ نہیں سکتا، صدقات ادا نہیں کر سکتا، حرام کام نہیں چھوڑ سکتا، جب تک کہ اس کے اندر اللہ کا ڈر نہ ہو۔ تو اللہ کا ڈر پیدا کیا جا رہا ہے اس آیت میں۔ ایمان یعنی اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، یعنی ایمان والوں کو یہاں پر تنبیہ کی جا رہی ہے، ڈرایا جا رہا ہے کہ دیکھو اللہ سے ڈرو، کیونکہ اللہ کا خوف ہی انسان کو سدھارتا ہے۔ آپ دنیا کے کتنے بھی خوف کسی کو دے دیں، کوئی انسان نہیں سدھر سکتا، لیکن جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے اس کو سدھرنے کو کوئی وقت نہیں لگتا ہے۔ تو لہٰذا اللہ کا خوف اختیار کرو۔ اگر تم ایمان والے ہو تو اس عمل کو چھوڑ دو۔ اس آیت میں ایمان والوں سے خطاب ہے کہ اگر تم واقعی ایمان والے ہو، اگر تمہارے دلوں میں واقعی ایمان ہے تو پھر اس عمل کو چھوڑ دو، سود لینا دینا چھوڑ دو، وَذَرُوا، اور چھوڑ دو، ماں جو بقیہ، جو باقی ہے، ہاں، کہ جو باقی ہے وہ چھوڑ دو، یعنی اس کو مت لو، من الربا، سود میں سے، ان کنتم، اگر ہو تم مومنین، تم مومن ہو، اگر تم ایمان والے ہو تو کیا کرو؟ سود کو چھوڑ دو۔ تو ایمان کا مومنین کون ہوتے ہیں؟ جو اللہ کے ہر حکم کے آگے اپنا نفع نقصان نہ سوچیں، اللہ کے حکم کے آگے اپنا نفع نقصان نہ سوچیں، بلکہ اللہ کے حکم کی پیروی کریں، چاہے ان کا نقصان ہی کیوں نہ ہو جائے، چاہے پیسہ، اب معلوم نہیں کس نے کتنا پیسہ دیا ہوا ہوگا، ہاں، لیکن وہ اپنا نفع نقصان نہیں سوچتے، بلکہ کیا سوچتے ہیں؟ اللہ کے حکم کی پیروی، کہ کس طرح اللہ کو راضی کیا جائے، کس کام سے اللہ خوش ہوتے ہیں اور کس کام کرنے سے اللہ ناراض ہوتے ہیں۔ یہ مومن کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ وہ اپنا فائدہ نقصان نہیں دیکھتا، بلکہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کس کام سے ناراض ہیں، ہاں، یہی تقویٰ کا تقاضا ہے۔ تقوی کا تقاضا بھی یہی ہے کہ انسان اللہ کی ناراضگی اور اللہ کی رضا کا خیال رکھے، اپنے فائدے نقصانوں کو نہ دیکھے۔ اور اگر کسی انسان کے اندر ایمان نہیں تو پھر وہ جو چاہے کرے، پھر اس کو کوئی نہیں ڈرا سکتا، پھر اس کے لیے کوئی حکم نہیں کہ جس انسان کے اندر ایمان ہی نہیں، تقوی ہی نہیں، تو پھر وہ جو چاہے کرے، شراب پیے، سود کرے، زنا کرے، جو چاہے کرے۔ یہ تو ایمان ہی انسان کو بچاتا ہے، ہاں، ایمان ہی انسان کو بچاتا ہے، اللہ کا خوف انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ اب جس کو اللہ کا خوف نہیں، وہ جو چاہے جھوٹ بولے، زنا کرے، چوری کرے، اس کو کوئی ڈر خوف نہیں ہوتا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے سود کے لین دین کو ختم کر دیا تھا، یعنی یہ جب آیتیں نازل ہوئی، کب؟ حجۃ الوداع کے موقع پر، اور ان آیتوں کے نازل ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس سے پہلے جو سود کے لین دین کیے ہوئے تھے ان سب کو ختم کر دیا تھا، یعنی ان سب کو معاف کر دیا تھا اگر کسی سے لینا یا دینا تھا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل نجران سے کہا تھا کہ جس نے سود لیا
वो मेरे ज़िम्मे से बरी है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करेंगे? शफात कराएंगे ना यौमुल हिसाब के दिन। तो क्या ऐसे लोगों की शफात होगी जो अल्लाह की नाफरमान और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी, कि उनकी बात ना सुने? तो ऐसे लोगों से सूद लिया वो मेरे ज़िम्मे से बरी है। अहले नजरान से आपने कहा, यानी जो उससे माल और जान का वादा किया गया था वो उससे नहीं है। यानी अहले बिद्दत के बारे में इतनी सजाएं नहीं सुनाई गई जितनी सूद के बारे में। यानी सूद इस कदर बुरी चीज़ है, और आज मुसलमान माशरे में किस कदर सूद आम हो गया है कि हर इंसान अपनी छोटी से छोटी ज़रूरत को क्या समझता है? पूरा करने को अल्लाह का चैलेंज लेकर उसको ज़रूरत को पूरा करना चाहता है, शादी करना चाहता है, हाँ, और इसी तरह से घर बनाना चाहता है, बच्चों को पढ़ाना चाहता है। हम बड़े आराम से अल्लाह के साथ क्या की जाती है? जंग की जाती है, हाँ, अल्लाह के हुक्मों के खिलाफ वर्जी की जाती है। तो क्या इंसान दुनिया में कामयाब होगा? अगर कोई इंसान अल्लाह की नाराज़गी को मोल लेता है, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ कोई काम करेगा, वो चाहे तुम उस घर में, उस छत में कैसे कामयाब हो जाओगे? उस छत के नीचे बैठोगे ऐसा घर बनाकर कि जिसकी बुनियादें हराम पर रखी गई हो। और आज कितनी कितनी अफसोस की बात है कि इसको कोई हराम समझता भी नहीं है। ज़रूरत है घर बनाना, क्यों ज़रूरत है? क्या इस ज़िंदगी में घर बनाना ही ज़रूरी है? अगर अल्लाह को मंजूर होगा, अल्लाह तुम्हारे हलाल रिस्क से ही बना देंगे। लेकिन हराम का इरादा किस आराम से कर लेते हैं लोग। फ़इन लम तफ़अलू, फिर अगर नहीं तुम करोगे, यानी इतनी वाज़े दलील आने के बाद, ये सारी आयतें आने के बाद भी, ये जानने के बाद भी अगर कोई शख्स सूद नहीं छोड़ता, फ़इन लम तफ़अलू, फिर अगर ना तुम करो, फ़अज़नु, तो ख़बरदार हो जाओ। फ़अज़नु अज़न से है, अलिफ ज़ा नून, अज़न उज़न कहते हैं कान को। तो फिर जान लो, यानी ख़बरदार हो जाओ, बिहर्बिन, हर जंग के लिए, मिन अल्लाह, अल्लाह से और रसूल से। यानी कितनी बड़ी वईद आ रही है यहाँ पर कि सूद अगर इंसान जानबूझकर कोई लेन देन करता है हराम पता होने के बावजूद भी, तो वो ऐसा है जैसा कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जंग कर रहा है। फ़अज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, तो जंग के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल से तैयार हो जाओ। व इन, और अगर तुम तौबा कर लो तुम, फलाकुम, तो तुम्हारे लिए है, रऊस, असल, रूस रास की जमा है, रा हमजा सीन, रास, अम्वालुकुम, तुम्हारे मालों में से, यानी जो तुम्हारा असल माल है वो तुम वापस ले लो और सूद को छोड़ दो, तो असल माल अपना ले सकते हो। वहीं तुम अगर तुम तौबा कर लो, फलाकुम, तो है तुम्हारे लिए, रऊसु अम्वालिकुम, असल तुम्हारे मालों में से, ला तुज़लमून, ना तुम जुल्म करोगे, वला तुज़लमून, और ना तुम जुल्म किए जाओगे। यानी ना तो तुम्हें किसी पर जुल्म की इजाज़त है और ना तुम पर ही कोई जुल्म करेगा कि अगर किसी को तुमने माल पैसा दिया हुआ है, कर्ज दिया हुआ है सूद के ऊपर, तो अब उसको क्या चाहिए? कर्ज नहीं, यानी कर्ज तो दे दे, सूद ना दे लेकिन कर्ज दे दे, कि वो तुम्हारे ऊपर जुल्म ना करे कोई, और ना तुम लोगों पर जुल्म करो। लोगों पर जुल्म क्या है? जो तुम अपने माल पर पैसा बढ़ा कर लेते हो, वो क्या है? जुल्म है। तो ना तुम दूसरों पर जुल्म करो और ना दूसरे तुम्हारे ऊपर जुल्म करें। तो यहाँ पर जुल्म कहा गया है। अगर कोई शख्स किसी का कर्जा नहीं वापस करता, वह इनकाना, और अगर है, जू वाला, उसरतिन, तंगदस्त, यानी अब यहाँ पर क्या है? इस आयत में, ऊपर की आयतों में क्या है? सूद से मना किया गया है। अब अगर कोई शख्स सूद पता होने के बाद उसको छोड़ देता है, अब उसकी कोई ज़रूरियात हैं, हाँ, कोई ज़रूरी उसमें काम है या कोई उसको पैसे की ज़रूरत है, तो अब वो क्या करेगा? सूद को तो अल्लाह ने हराम कर दिया, तो लिहाजा यहाँ पर कर्जे के लिए कहा जा रहा है कि कर्जा ले सकते हो, हाँ। तो
وَإِنْ کَانَ اور اگر ہو ذو اسرتن والا اسرا تنگی کے لیے آتا ہے، اگر کوئی قرض دو اور قرض میں مہلت دو، یعنی قرض دینے کے لیے کہا جا رہا ہے اور قرض دینے میں بھی کیا ہے کہ واپسی پر مہلت دو، یعنی کسی کے اوپر آپ نے 1 مہینے کا ٹائم دیا کہ مجھے 1 مہینے میں 1 سال میں میرا قرض واپس کر دینا۔ اب اگر وہ جس کو قرض دیا ہے وہ اتنا اس کے پاس یعنی سہولیت نہیں ہے، تو پھر اگر وہ تنگ دست ہے، اس نے کام شروع کیا، اس کا کام چلا نہیں، تو پھر لہٰذا اس کے ساتھ کیا کرو، تنگی کا معاملہ نہ کرو، اس کو مہلت دے دو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَعُسْرَةٌ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٌ، تو مہلت دینا ہے، میسرہ یسرا سے ہے، یسرا کہتے ہیں آسانی کو، تو پھر اس کو آسانی دو، یعنی انتظار کرو، یعنی اس کو تھوڑی ڈھیل دو۔ وَأَنْ اور یہ کہ تصدقوا تم صدقہ کرو خیرٌ بہتر ہے، ہاں، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ صدقے کو کتنا عام کر رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص کو تم نے قرضہ دیا، اب اس کا قرضہ لے کے اب اس کا ہاتھ ٹائٹ ہے، ہاں، اس کی کوئی مجبوری تھی، تم سے پیسے لے لیے، لیکن ابھی اس وقت تمہارے ہاتھ اس کا ہے ہی نہیں کہ وہ تمہیں تمہارا قرضہ واپس کرے، تو لہٰذا ایسی حالت میں کون حکم دے رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ تم اس کا قرضہ معاف کر دو۔ اگر تم ایسا کرو کہ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرًا، تصدقوا صدقہ سے ہے، تو پھر تم صدقہ کر دو، لکم تمہارے لیے بہت بہتر ہے، ان کنتم تعلمون اگر تم جانتے ہو کہ صدقے کی فضیلت کیا ہے، صدقے کے پیچھے کیا کیا اجر بتائے گئے ہیں، کیا کیا اجر بتائے گئے ہیں، غم سے نجات، غموں سے نجات، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت دیتے ہیں، اللہ اس کی اولاد میں، اللہ اس کی عمر میں، کتنی فضیلت صدقے کے پیچھے ہم نے پڑھی ہے کہ اگر تم کسی قرضہ دیتے ہو اس کو مہلت دو، اگر مہلت دینے کے باوجود بھی ادا نہیں کر سک رہا تو لڑائی جھگڑا مت کرو، لہٰذا تم اللہ کے لیے اس کو معاف کر دو۔ اگر تمہیں یہ پتہ ہے کہ اللہ کے لیے جب تم نے معاف کیا ہے تو کیا اللہ تمہارا قرضہ رکھیں گے؟ ہاں، انسان کو پتہ نہیں ہے نا کہ کس کے لیے تم معاف کر رہے ہو، تمہارے بہن کو، تمہارے بھائی کو، کوئی رشتہ دار کو، انسان کیا کرتا ہے، لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا ہے۔ قرضہ کیوں نہیں دیا جاتا؟ کیونکہ قرضہ دینے کے بعد انسان کو یہ فکر رہتی ہے کہ مال پتہ نہیں آئے گا، پتہ نہیں آئے گا واپس۔ اب یہ فکر کیوں رہتی ہے؟ کیونکہ اس کو یہ نہیں پتا ہے کہ قرضہ دینا بھی کس کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے کہ اپنے بہن بھائی کے لیے آسانی کرو۔ اگر وہ تمہارے قرضہ نہ دینے کی وجہ سے وہ سود کی طرف چلا گیا تو بتاؤ تم کتنے گنہگار ہوتے ہو۔ اور اگر تمہیں یہ پتہ چل جائے کہ صدقہ دے کر میں کبھی نقصان میں نہیں جا سکتا، کیوں؟ میں نے صدقہ دیا کس کے لیے ہے، میں نے کس کے لیے قرضہ معاف کیا ہے، اللہ کے لیے معاف کیا ہے، تو کیا اللہ تمہیں ایسا ہی چھوڑ دیں گے؟ ہاں، اگر تمہیں اللہ سے امید ہو کہ اللہ کے نام پر اگر میں نے کسی کو ڈھیل دے دی اور پھر اس کے بعد بھی وہ ادا نہیں کر سک رہا، میں نے معاف کر دیا، اب اللہ تمہیں اس کا کیا بدلہ دیں گے، تو دنیا میں تمہیں کبھی غم نہیں ہوگا، میرا اتنا پیسہ کم ہو گیا، میں نے 1,00,000 2,00,000 دیا وہ واپس نہیں آیا، تمہیں کبھی غم نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا اگر کسی نے کسی کو قرضہ دیا ہوا ہو اور وہ قرضہ آنے کی کوئی امید نہ ہو تو لہٰذا اس کو کیا کر دینا چاہیے، معاف کر دینا چاہیے، کہ میں نے یہ نہ سوچتے جائیں اس نے میرا اتنا پیسہ لے لیا، بعض ہوتے ہیں نا کہ قرضہ لے کر دیتے نہیں ہیں واپس، تو لہٰذا اب ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ اس کو صدقہ کر دینا چاہیے کہ میں نے یہ پیسہ کیا کر دیا، صدقہ کر دیا۔ اب وہ صدقے کا بدلہ بھی دیں گے اللہ تعالیٰ، اور اللہ تمہیں دنیا میں بھی دیں گے، آخرت میں بھی دیں گے، دنیا میں تمہارے غموں سے، فکروں سے، تکلیفوں سے نجات دے دیں گے، اور اسی طرح سے اللہ آگے بھی تمہارا وہ صدقہ اللہ کے نام پر دیا ہے، لہٰذا آگے بھی اس کا اجر باقی رہے گا۔ ان کنتم تعلمون اگر تم ہو جانتے۔ اس کے بارے میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت قتادہ فرماتے ہیں کہ جو تنگ دست کو مہلت دے گا اللہ اسے دنیا اور آخرت میں سہولیت دیں گے۔ یہ مسلم کی حدیث ہے۔ کیا فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو دنیا میں کسی تنگ دست کو مہلت دے گا، ہاں، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے
आखिरत में सहूलियत देंगे। कितनी ज़रूरत है आखिरत के। आखिरत में इंसान को वहाँ कोई किसी की शिफात नहीं कर सकेगा, मदद नहीं कर सकेगा। लेकिन दुनिया में अगर इंसान कोई किसी की मदद करके उसको सहूलियत दे देता है कि चलो कोई बात नहीं, अगले साल दे देना, या इतने देर के बाद दे देना, तो अल्लाह उस वक्त उसके कर्ज़े को, इस माफ़ी को सहूलियत, उसकी मुश्किलों से सहूलियत का ज़रिया बनाएंगे। और हज़रत कतादा फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मकरूज़ को मोहलत दे यानी ढील दे या फिर अपना कर्जा माफ़ कर दे, तो अल्लाह ताला उसको क़यामत की सख्तियों से बचा लेंगे। उसको उस दिन की, क़यामत के दिन की सख्तियों से बचा लेंगे। अब क़यामत की सख्तियाँ ये नहीं है कि वो क़यामत ही ख़ास तौर पर आना। क़यामत की सख्तियों से हर इंसान की क़यामत क्या है? उसकी मौत का वक्त। जो असल क़यामत तो जब आएगी अपने वक्त पर आएगी, लेकिन जो असल क़यामत हर इंसान की उसके सर पर खड़ी है, वो उसकी मौत है। मौत के वक्त की कैसी सख्तियाँ होती हैं, कोई इंसान तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। जितना भी प्यारा से प्यारा इंसान तुम्हारे पास खड़ा है, माँ है, बेटी है, भाई है, कोई तुम्हारे ऊपर से तुम्हारा बोझ नहीं हटा सकता, सिवाय उन अमाल के जो इंसान अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करता है। वो उसके लिए उसकी मौत के वक्त भी, और उस दिन की सख्तियाँ जो यौमुल हिसाब के दिन होंगी, जो कब्र में होंगी, उन सब से निजात का ज़रिया बनती हैं। क्या? अल्लाह के बंदों के साथ रहम का मामला। यानी एक चीज़ जो समझ आती है वो यही आती है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने बंदों से कितनी मोहब्बत करते हैं, और हमसे भी यही चाहते हैं कि तुम भी मेरे बंदों से क्या करो, नफ़रत ना करो, झगड़ा ना करो, उनसे लान तान ना करो, यानी उनसे मोहब्बत करो। अल्लाह सुब्हाना व तआला की मोहब्बत झलकती है कि वो अपने बंदों से कितनी मोहब्बत करते हैं। तो लिहाजा अल्लाह ताला उसको क़यामत की सख्तियों से बचा लेंगे। और एक और हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स का कर्जा हो और वो उसको वसूली में ताख़ीर करे, यानी लेने में लेट करता जाए, उसकी वसूली में ताख़ीर करे, उसको हर दिन के मोहलत के बदले सदक़े का अजर मिलेगा। यानी जितनी उसने साल 2 साल जितनी ढील देते जाएगा, हर दिन के बदले क्या मिलेगा उसको? सदका। यानी उतना पैसा जैसे उसने हर दिन सदका किया। फ़र्ज़ करें 1 लाख किसी ने किसी को उधार दिया, अब वो 1 लाख उसने 1 साल को कहा था दूंगा, नहीं दिया। अब आपने कहा चलो कोई बात नहीं, अगले साल दे देना। अब अगले साल तक जितने दिन आएंगे, उतने दिन उसको क्या मिलेगा? जैसे उसने हर रोज़ 1 लाख सदका किया। सुभान अल्लाह, कितना बड़ा अजर है। और फिर उसके बाद जब तक वो उसका कर्जा रहेगा दिया हुआ, उसको हर रोज़ सदके का अजर मिलेगा। और जब कर्जा मिल जाएगा, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो कर्जा भी मिलेगा, यानी माल भी मिलेगा, और उसके साथ साथ क्या मिलेगा? अजर भी अल्लाह के पास। हर रोज़ कौन इतना सदका कर सकता है? देखिए, ये सारी बातें अल्लाह ताला क्यों इतनी मोहब्बत से समझा रहे हैं, इसलिए कि लोग कर्जा देना नहीं चाहते, रख कर भी माल लोगों को कर्ज नहीं देते। क्यों? उनको ये फ़िक्र रहता है कि बाद में ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे, लेने वाला देगा नहीं, और आपस में मोहब्बत बहनों भाइयों की चली जाएगी। तो लिहाजा ये चीज़ें नहीं सोचनी चाहिए, आगे बढ़ के लोगों की मदद करनी चाहिए कि दुनिया में मेरा कर्जा ना भी मिला, लेकिन उसको अगर किसी ने कर्जा मार लिया, अगर कर्जा मार लिया तो सारी ज़िंदगी सदका मिलेगा, सारी ज़िंदगी क्या अजर मिलता रहेगा। जब तक दुनिया में रहेगा वो शख्स, उसको हर रोज़ सदका करने का सवाब। और आखिरत में यौमुल हिसाब के दिन कोई कर्जा लेके भाग गया, कोई पैसा लेके भाग गया, आखिरत में यौमुल हिसाब के दिन वो पैसा भी मिलेगा, वो भी उसको ला कर देना पड़ेगा। अगर कोई शख्स आपसे आपका पैसा लेके मुकर गया, या फिर वापस ना किया, या फिर कम किया, तो फिर ऐसे शख्स का अजर क्या है? दुनिया में हर रोज़ सदके का अजर, और यौमुल हिसाब के दिन वो कर्जा भी वापस मिलेगा। और उस दिन कैसा मिलेगा? अल्लाह सुब्हाना व तआला उसकी नेकियां देंगे इंशाअल्लाह। यानी इंसान कभी बदसकून हो सकता है, लेकिन ऐसा लगता है कि मोमिन का तो कोई नुकसान है ही नहीं, दुनिया में उसको कभी नुकसान मिल ही नहीं सकता। किसी भी वजह से वो नुकसान में, ना देकर नुकसान में, और ना कोई मार ले तो नुकसान में, कोई उसका पैसा मार ले, कोई उसको बुरा कह दे तो नुकसान में नहीं।
یعنی کتنا قرآن انسان کو دل کو سکون دیتا ہے. ہماری آدھی ٹینشنیں، ہماری فکریں لوگوں کی وجہ سے ہوتی ہیں. اس نے یہ کہہ دیا، اس نے یہ کر دیا، اس نے یہ وہ کر دیا. اگر انسان کو یہ سارے اجر پتہ ہوں تو کتنی انسان کو دل کو یعنی کتنا سکون مل جاتا ہے. اس کی زندگی میں کوئی فکر ہی نہیں رہتا. ہاں، کہیں سے پیسہ آنا تو آیا نہیں، کوئی بات نہیں، آج نہیں آیا کل آ جائے گا. کل نہیں آیا یوم حساب کے دن تو آئے گا ہی نا. کہاں جائے گا مار کر؟ کیا انسان لڑ سکتا ہے؟ کبھی نہیں لڑ سکتا. اگر اس کو پتا ہو رشتے خراب کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. کیوں؟ کہاں جائے گا مار کر؟ اللہ کے پاس تو آئے گا نا، تو یوم حساب کے دن مل جائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کا قرضہ ہو اور وہ اسے وصولی میں تاخیر کرے، مہلت دے، تو ہر دن کی مہلت کے بدلے اس کو کیا ملے گا؟ صدقے کا اجر ملے گا، اور وہی مال اس کے نامہ اعمال میں بطور صدقہ لکھا جائے گا. یعنی جتنے دن کا وہ مہلت دے گا اتنے دن کا اس کے نامہ اعمال میں صدقہ لکھا جائے گا. یعنی جتنی اس نے رقم قرضہ دی ہوگی. اور یہ قرضہ ادا کرنے کے بعد اس کا اجر 2 گنا ہو جائے گا. یعنی جب وہ قرضہ اس قرضدار اس کو واپس کر دے گا، پھر اس قرضے کے اوپر اس کو 2 گنا اور اجر ملے گا. وَاتَّقُوا، اور ڈرو، یومن، اس دن سے، ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے. کون سا دن ہے وہ؟ یوم الحساب کا دن. ہاں، حساب کتاب کا دن. کہ اس دن سے ڈرتے ہوئے دنیا میں اعمال کرو، جس دن تمہارے سارے اعمال تمہیں ہی واپس دیے جائیں گے. ہاں، تو لہٰذا اگر انسان کو یہ پتا ہو کہ آج میں جو کچھ کر رہی ہوں یہ مجھے واپس ملنے والے ہیں، یہ مجھے سب اللہ لوٹائیں گے، تو کتنی اس دن شرمندگی ہوگی انسان کو یوم حساب کے دن. اور کتنے خوش ہوں گے وہ لوگ جو دنیا میں بھلائی کرتے تھے، لوگوں کی خیر خواہی کرتے تھے، لوگوں کی امداد مدد کرتے تھے، باوجود اس کے کہ لوگ ان کے ساتھ برا سلوک کریں. ہاں، تو وَاتَّقُوا، اس دن سے ڈرو، ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، جس دن تم سے حساب لیا جائے گا، فیہ، اس میں، اللہ، اللہ کی طرف. یعنی یوم حساب کے دن کا ڈر دلایا جا رہا ہے کہ اس دن سے ڈرتے ہوئے دنیا میں اچھے اعمال کرو، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، لوگوں کی مدد کرو، مدد کرنے سے نہ ڈرو. ثم، پھر تو وفا کیا جائے گا، پورا پورا دیا جائے گا. کلو نفسن، ہر شخص کو، ماں کسبت، جو اس نے کمایا. یعنی جو اس نے دنیا میں اچھے اعمال کی کوشش کی وہ سارا بدلہ اس کو اس دن ملے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور نہ وہ اس دن ظلم کیے جائیں گے یوم الحساب کے دن. تو کتنا بہترین یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس آیتوں سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ہمیں باہمی تعلقات اچھے رکھنے کی تلقین کی جا رہی ہے. آپس کے باہمی تعلقات کو اچھے رکھنے کی تلقین کی جا رہی ہے، زبان کے ذریعے سے بھی، اچھے اعمال کے ذریعے سے بھی، اور صدقات کے ذریعے سے بھی، اور قرض کے ذریعے سے بھی. اچھے تعلقات زبان سے بھی قائم رکھو، اور اچھے تعلقات اخلاق سے بھی قائم رکھو، اور اسی طرح سے ایک یعنی اچھا کر کے بھی اور پھر قرض دے کر بھی. یعنی باہمی تعلقات کی مضبوطی کیسے ہوتی ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. وہ ہوتی ہے آپس کے دین لین سے. تعلقات اچھے ہوتے ہیں، خالی زبان سے کسی سے محبت کا اظہار کر کے نہیں ہوتے، جب تک کہ آپ اس کی مدد نہ کریں. تو آپس کے دین لین کرنے سے آپس کے تعلقات اچھے ہوتے ہیں. اور ان آیات میں یہی طریقہ سکھایا جا رہا ہے کہ جہاں پر انسان کے تعلقات خراب ہونے کا اندیشہ ہو تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ ایک دوسرے کے ساتھ اچھا دین لین کرنا چاہیے. اور اسی سے انسان کا تقوی پتہ چلتا ہے، اس کا تقوی میں بھی اضافہ ہوتا ہے. اور ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جابر فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود دینے والے پر، کھانے والے پر لعنت ہے. سود دینے والے پر اور کھانے والے پر لعنت ہے، کہ جس کو پتا ہو کہ میرا پیسہ سود کا ہے ان پر لعنت ہے. اور ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا
کہ سوائے سود خور کہ اور کوئی باقی نہ رہے گا، یعنی سود اتنا عام ہو جائے گا، سوائے سود خور کے کوئی باقی نہ رہے گا، اور اگر کوئی ہوگا بھی تو اس کو سود کا بخار یا اثر ضرور پہنچے گا، یعنی کوئی بچ نہیں سکے گا سود سے، یعنی اگر کوئی ہوگا بھی یعنی سود سے بچا ہوا تو وہ اس کے بخار سے یعنی سود کے بخار سے اثرات سے بچ نہ سکے گا، یعنی اتنا مشکل دور آئے گا کہ اس سے بچنا اس قدر مشکل ہو جائے گا۔ ابھی بھی تو دیکھنے میں آ رہا ہے نا اسی طرح سے۔ اور اگر کسی قوم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث ہے کہ اگر کسی قوم میں سود لین دین کا رواج ہو جائے تو پھر اس کی ہلاکت ہے، کہ اگر کسی قوم میں یہ رواج ہو جائے سود لین دین کا، یعنی عام سمجھنے لگ جائیں لوگ، کوئی برا نہ سمجھیں، تو پھر اللہ کے ہلاکت یعنی اللہ تعالیٰ کے پھر ان کے اوپر غصہ غضب اور اب اللہ کے عذابوں کو دعوت دینے والی بات ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 ہلاک کر دینے والی چیزوں سے بچو، ان میں سے نمبر 1 شرک، نمبر 2 جادو، نمبر 3 ناحق قتل اولاد کا، چاہے وہ اورشن ہے، ناحق اولاد کا قتل ناحق، چاہے وہ اورشن ہے چاہے وہ دوسرا کسی کا قتل ہے، یتیم کا مال کھانا، جہاد کے وقت میدان سے بھاگ جانا، پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا اور سود کھانا، یہ ہلاکت کے اعمال ہے، ہلاک کر دینے والے۔ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ اور ایک اور حدیث ہے کہ سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں، سب سے معمولی حصہ کہ کوئی شخص اپنی ماں سے جمع کرے، یعنی اپنی ماں کے ساتھ غلط کام کرے، تو اپنی ماں کے ساتھ جمع کرے، یہ سب سے ہلکا حصہ ہے کہ جس ہم بستری کریں اپنی ماں سے۔ اور ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا 1 درہم جس کو انسان جان بوجھ کر کھا لے، سود کا 1 درہم، جیسے بینک میں سے پیسہ آیا پتہ نہیں تھا سود ہے، ہاں رکھ لیا، ارے میرا ہی پیسہ ہے میرا ہی پڑا ہوا ہے، ایسے ہی کہتے ہیں نا لوگ، لیکن اللہ نے حرام کر دیا اس کو، اللہ نے ہمارے لیے حرام کیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا 1 درہم جس کو انسان جان بوجھ کر کھا لے تو 36 مرتبہ زنا کے کرنے کے برابر ہے، 70 مرتبہ زنا کرنے کے برابر ہے، جیسے اس نے حرام کیا کسی کے ساتھ زنا کیا، 70 مرتبہ، 1 مرتبہ بھی نہیں 70 مرتبہ جان بوجھ کر انسان سود کا کوئی پیسہ کھا لے۔ اب اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ کس قدر ضروری ہے، جو بھی اگر انسان دین لین نہیں بھی کرتا لیکن جن کے گھروں کا پتہ ہو کہ ان کے گھر میں سود کا کاروبار کرتے ہیں یا یہ لوگ سود پر پیسہ کھاتے ہیں یا پھر ان کے کاروبار میں سود ہے یا پھر یہ انٹرسٹ کھاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے گھر کھانے سے بھی بچنا ہے، اس سے بھی بچنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پتہ ہو انسان کو کھلم کھلا کہ یہ لوگ سود کھاتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو ان اعمال سے کرنے کی اور ان سے بچنے کی توفیق دے، کیونکہ آج کے دور میں جس قدر سود عام ہو گیا ہے، اگر ہم نہیں بھی کھاتے ہیں تو بچنا بھی بہت مشکل ہو گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ لوگوں میں یہ عام گھروں میں عام کھایا جانے لگا ہے، عام لوگ اس کو کھاتے ہیں۔ اب بعض بینکوں سے ہمیں نہیں پتہ کون کتنا، لیکن اگر کسی کا پتہ چل جائے کہ ہاں یہ کھاتے ہیں تو ایسے گھروں میں کھانے سے بھی بچنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو توفیق دے۔